अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं जंगल में आगे बढ़ते हुए सोफिया ग्लाडियोस से कहती है सिर्फ चंद लोग जानते थे कि लश्कर आ रहा है। उस्मान इस बारे में कैसे जान सकता है? तो ग्लाडियोस कहता है मैं नहीं जानता, मगर मैं मालूम करके रहूंगा कि उसका मंसूबा क्या है। सोफिया पूछती है यगीत, क्या तुम्हें उस पर शक नहीं होता? तो ग्लाडियोस कहता है नहीं, मुझे यकीन है कि ये वो नहीं था। सोफिया कहती है तुमने बड़े वसूख से कहा था कि वो तरियाक कभी नहीं ढूंढ सकेंगे, मगर उन्होंने ढूंढ लिया। उस्मान से एहतियाब हो गया। तो ग्लाडियोस कहता है उस्मान जहर से तो बच गया, मगर उस मौत से नहीं बचेगा जो मैंने उसके लिए चुनी है। तुम फौजियों को लेकर नजदीक जाओ, मैं यगीत से मुलाकात करूंगा और सब कुछ मालूम करूंगा। ये कहते साथ ही ग्लाडियोस आगे बढ़ जाता है। मोदरोना में उस्मान साहब पानी को देखते हुए कहते हैं ना ये पानी ना कोई दरिया, मेरे दिल की आग को कोई नहीं बुझा सकता। उन दो बदरूहों के मरने से पहले हम अपने ऊपर छाए इन स्याह बादलों से जान नहीं छुड़ा सकते। तुर्गुत गाजी, अगर आप ना होते तो हालात बहुत बिगड़ जाते। आपका बहुत शुक्रिया। तो तुर्गुत बे कहते हैं हमारे इक़दाम ने हमें फिलहाल के लिए बचा लिया है। हमने उनकी फौज को पसपा कर दिया, लेकिन हम उस वक्त तक महफूज नहीं होंगे जब तक हम अपने दरमियान मौजूद गद्दार को ढूंढ ना लें। तो उस्मान साहब कहते हैं वो ऐसा गद्दार है जो अपने निशानात मिटा देता है, एक गीदड़ जो भेड़िए का बेस उड़े हुए है। तुर्गुत बे कहते हैं ऐसा लगता है कि गद्दार हमारे बहुत करीब है, बिल्कुल हमारे साथ सांस ले रहा है। तो उस्मान साहब कहते हैं जंग के दौरान में ऐसी चीज के लिए सदरान को मोर्दे इल्जाम नहीं ठहरा सकता। तुर्गुत बे कहते हैं जब तक गद्दार बेनकाब नहीं होता हमारे सारे मंसूबे नाकाम हो जाएंगे। बताओ तुम्हारे पास गद्दार को बेनकाब करने का क्या मंसूबा है? जवाबन उस्मान साहब कहते हैं वो सोचेंगे कि रियासत सो रही है, लेकिन रियासत कभी नहीं सोती। हम देखेंगे कि गद्दार कौन है और अहमक कौन। उन्हें ये समझने दें कि हम सो रहे हैं। जब वक्त आएगा जब वो गलती करेंगे तो उनके सर हमारे कदमों तले होंगे। अगले मंजर में उस्मान साहब तुर्गुत बे के साथ दीवान में दाखिल होते हैं। फिर बैठते हुए कहते हैं बाज़ंतीनी सल्तनत जो हमारे वजूद के लिए खतरा है, हमने उन्हें पीछे तो धकेल दिया लेकिन उन्हें शिकस्त नहीं दी। शहंशाह के मुहाफिज तब हमला करेंगे जब हम मुसीबत में होंगे। तो कोजा भी कहते हैं मैं इसलिए आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ हुजूर, क्या हमारे रियासती सरदार ने हमारी कोई कमजोरी या गलती देखी कि वो हमें खबर किए बगैर जंग में निकल गया? सरदार हसन कहता है मेरे सरदार, हमने कहा था कि रास्ता और हदफ एक ही है, लेकिन जब आप हमें बुलाए बगैर चले गए। उस्मान बे उन्हें रोकते हुए कहते हैं मैं अपने सरदारान पर पूरा एतमाद रखता हूँ, लेकिन कठिन वक्तों में फौरी फैसले करना पड़ते हैं, क्योंकि हमें ये मालूम नहीं था कि दुश्मन कहाँ से हमला करेगा। तुम्हारे लिए मोदरोना में रहना जरूरी था, हमने खुफिया तरीके से जाकर उनकी फौजियों को पसपा कर दिया। सरदार हसन पूछता है हमें अब क्या करना चाहिए? हम जो भी करें हमें जल्दी करना होगा। तो उस्मान साहब कहते हैं नहीं, तेज रफ्तारी तो घोड़ों के लिए होती है, भेड़िया हमेशा सही वक्त का इंतजार करता है। अब अगर दुश्मन हम पे हमला करेगा तो ये मोदरोना या ग्वेनिक से होगा। ये दोनों इलाके एजनिक के रास्ते में भी आते हैं और उनकी सबसे अहम जमीनें भी हैं। तो मेरा फैसला यह है कि हम मोदरोना में उनका इंतजार करेंगे। सदरान अपने तमाम सिपाहियों को मोदरोना में जमा करो, हम पूरी ताकत से काफिर का मुकाबला करेंगे। अलाउद्दीन कहता है ग्लाडियोस जहां से भी हमला करेगा उसे मोदरोना की सरहदों से गुजरना होगा। जब वो अपने आप को जाहिर करेगा तो हम उसे रोकेंगे। तो उस्मान साहब कहते हैं लेकिन हम लड़े बगैर नहीं मरेंगे। साथ ही दीवान खत्म हो जाता है और जेर कुतई सरदार हसन को गुस्से में देखता देखता चला जाता है। अगले मंजर में यगीत सीधा अपने सिपाही सईद के पास जाता है और उससे पर्ची लेकर पढ़ता है जिसमें लिखा होता है ग्लाडियोस मुझसे मिलना चाहता है, सईद मेरा घोड़ा लेकर आओ। पास से सरदार हसन आगे बढ़ते हुए कोजाबे से कहता है जहर ने सिपाहियों को कमजोर कर दिया है कोजाबे, शहंशाह की फौज हमला करने वाली है। तो कोजाबे कहते हैं तुर्क की तकदीर जंग से लिखी जाती है हसन भी। तो सरदार हसन कहता है मुझे जंग का खौफ नहीं है कोजाबे, मगर मैं शिकस्त भी नहीं चाहता। आपने उस्मान साहब को सुना है? तो कोजाबे उससे कहते हैं ग्वेनिक में मेरे सिपाही सलामत हैं, वो मोदरोना के दिफा में आपका साथ देंगे। यगीत को भेजें, वो मोदरोना के दिफा में आपका साथ देंगे। ये कहते साथ ही कोजाबे वहां से चले जाते हैं। उधर घोड़े पर सवार यगीत रवाना होने से पहले सईद से कहता है मेरे बारे में अगर कोई पूछे तो कह देना कि मैं घोड़ों का जायजा लेने गया हूँ। यगीत को जाता हुआ देखकर सरदार हसन कहता है ये कहाँ जा रहे हैं? फिर सिपाही से कहता है मेरा घोड़ा लेकर आओ। पीछे हाथ में रस्सी उठाई जेर कुताई सरदार हसन को आवाज देता है और फिर उसके पास आता है। सरदार हसन जेर कुताई से कहता है मैं आपका दर्द समझता हूँ, लेकिन मेरे पास आपसे कहने को कुछ नहीं है। ये कहते साथ ही सरदार हसन पलटता है तो जेर कुताई उसके गले में रस्सी डाल लेता है और खींचते हुए कहता है तुम्हें ये भी नहीं पता कि शर्म क्या होती है? मेरी खातून शहीद हो गई, बहुत से घर उजड़ गए तुम्हारी वजह से। सरदार हसन कहता है जेर कुताई साहब
آپ نے زہر کے بارے میں سنا ہے، ان کمینوں نے ہر چیز پہلے سے طے کر رکھی تھی۔ جیرکتائی اسے لات مار کے زمین پہ گرا دیتا ہے اور کہتا ہے دیکھو تم اب بھی زندہ ہو، تم ابھی تک سانس لے رہے ہو۔ سردار اعظم خود کو چھڑواتا ہے اور غصے سے کہتا ہے بس بہت ہو گیا، تم چاہتے کیا ہو؟ ہاں کیا تم میری جان چاہتے ہو؟ یہ لو تلوار۔ وہ تلوار جیرکتائی کے سامنے کر دیتا ہے۔ وہاں پہنچنے والے سردار کوجا کہتے ہیں تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ ہاں کیا اپنی عوام کے سامنے یہ حرکت تمہیں زیب دیتی ہے؟ تمہیں اب عثمان صاحب کے سامنے جواب دینا پڑے گا۔ جیرکتائی سردار حسن کے پاس ہوتے ہوئے کہتا ہے یہ معاملہ بھی ختم نہیں ہوا، تمہیں اس کی قیمت چکانی پڑے گی۔ یہ کہتے ساتھ ہی جیرکتائی چلا جاتا ہے۔ ادھر عثمان صاحب بالا خاتون کا ہاتھ زخمی دیکھ کر پوچھتے ہیں تمہارے ہاتھ کو کیا ہوا بالا؟ تو بالا خاتون کہتی ہے وہ یگید کے ساتھ والی لڑکی ایلینیا جو گوینک سے آئی تھی، وہ صوفیہ کی جاسوس نکلی اور اس نے مجھ پہ حملہ کیا، مجھے مارنے کی کوشش کی۔ اگر اسے بولنے پہ ہم مجبور کر لیتے تو بہتر ہوتا، مگر یگید صاحب نے آخری لمحے میں اسے مار ڈالا۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں ہم انہیں بتائیں گے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ جنگل میں یگید گلاڈیوس کے پاس پہنچتا ہے تو گلاڈیوس اس کے گلے پہ تلوار تانتے ہوئے کہتا ہے تم نے کہا تھا کہ عثمان مرنے والا ہے، مگر اس نے میری آدھی فوج کو تباہ کر دیا۔ تو یگید کہتا ہے وہ اسرائیل کے پنجوں سے بچ نکلا، وہ ضرور لڑنے کے قابل نہیں ہوگا۔ گلاڈیوس پوچھتا ہے شہنشاہ کی فوج کے بارے میں اسے کیسے پتا چلا؟ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ تو یگید کہتا ہے وہ چپکے سے گیا، مجھے خبر نہیں تھی اور اسے شک ہے کہ ہمارے درمیان کوئی جاسوس ہے۔ گلاڈیوس ہماری قسمت ایک جیسی ہے، ان کی قسمت اچھی ہے لیکن وہ مر جائیں گے۔ گلاڈیوس تلوار نیچے کرتے ہوئے پوچھتا ہے اور بالا؟ تو یگید کہتا ہے وہ زندہ ہے، عثمان تمہاری فوج کے خلاف احتیاط برت رہا ہے، وہ سوچتا ہے کہ تم مدورنا پہ حملہ کرو گے اور اسی وجہ سے اس نے تمام سپاہی مدورنا میں بلا لیے ہیں۔ گلاڈیوس کہتا ہے لیکن یہ تدابیر اسے اس کی قسمت میں لکھی ہوئی موت سے نہیں بچا سکیں گی۔ مدورنا میں رات کے وقت علاؤالدین اپنی بہنوں اور گونجا کے ساتھ کھانے کے دسترخوان پہ بیٹھا ہوتا ہے، اس لیے میں عثمان صاحب بالا خاتون کے ساتھ وہاں پہ آ جاتے ہیں۔ وہ اپنی بیٹیوں کو گلے لگاتے ہوئے کہتے ہیں یہ اپنے بابا کو بالکل بھی نہیں جانتی، کیا میں نے کہا نہیں تھا کہ ڈرو نہیں؟ فاطمہ کہتی ہے ہم عثمان صاحب کی بیٹیاں ہیں، ہم کبھی نہیں ڈرتی، لیکن یقیناً ہم پریشان تھے بابا۔ تو عثمان صاحب ان سے پیار کرتے ہوئے کہتے ہیں اچھا دیکھو، جب ایک گلاب کھلتا ہے تو باغ خوبصورت ہو جاتا ہے اور جب ایک بیٹی بڑی ہوتی ہے تو وہ وطن خوبصورت ہو جاتا ہے۔ جب تک تم میرے ساتھ ہو کوئی مجھے شکست نہیں دے سکتا۔ اس کے ساتھ ہی وہ سب بیٹھ جاتے ہیں۔ بالا خاتون غمگین ہوتے ہوئے کہتی ہیں الجن تمہاری غیر موجودگی کی عادت کیسے ڈالیں گے؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں دیکھو موت ہمیشہ ہمارے ساتھ ساتھ ہے، ہم نے اس کے ساتھ رہنا سیکھا اور ہم سیکھتے رہیں گے، اللہ اس پر رحمت کرے۔ غازی اور جیرکتائی ہمیں انہیں اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو علاؤالدین کہتا ہے میں نے انہیں کھانا کھانے کے لیے یہاں مدعو کیا ہے لیکن جیرکتائی صاحب تنہا رہنا چاہتے ہیں بابا۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں فی الحال انہیں تنہا رہنے دو لیکن بعد میں انہیں بتاؤ کہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ دوسری طرف غازی سویا ہوتا ہے اور جیرکتائی بہت غمگین اس کے پاس بیٹھا ہوتا ہے۔ وہ الجن کے ساتھ گزارے ہوئے خوشگوار لمحات کو یاد کرتا ہے اور ان لمحات کو بھی جب الجن اسے مارا کرتی تھی۔ ان خیالات کے بعد جیرکتائی کہتا ہے اب میں کیا کروں گا؟ میرے اللہ مجھے صبر دے، میرے اللہ مجھے صبر دے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ زاروں کی طرح رونے لگ جاتا ہے۔ اس لیے میں ترگت بھی اس کے پاس آتے ہیں اور اسے حوصلہ دیتے ہیں۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔